बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, इल्मी मुज़ाकरा चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इफ्तिखार अली गिलानी। जैसा कि आपको मालूम है कि इल्मी मुज़ाकरा चैनल पर एक सीरीज़ जारी है और वो है कुरानिक इंसाइक्लोपीडिया। कुरानिक इंसाइक्लोपीडिया के हवाले से हम पहले भी 2 प्रोग्राम देख चुके हैं। इसी प्रोग्राम का सिलसिला हम आगे चलाते हैं। कुरानिक इंसाइक्लोपीडिया मोहतरम जनाब प्रोफेसर इशफाक अहमद खान साहब की काविश है और आपने कई साल की मेहनत के बाद कुरान मजीद फुरकान हमीद के हवाले से ये किताब तहरीर फरमाई है। इस किताब में तकरीबन 500 से ज़्यादा उलूम पर बात की गई है और कुरान मजीद फुरकान हमीद जो हमें तफक्कुर और तदब्बुर की तरफ बुलाता है, तो प्रोफेसर साहब ने, हालांकि ये उलूम इस्लामिया के उस्ताद हैं, प्रोफेसर हैं, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने तमाम तकरीबन 500 से ज़ायद उलूम के जो माहिरीन थे उनके साथ मिलकर उनकी मुआवनत से ये एक बहुत बड़ा काम किया है। तो अगर कोई ये किताब लेना चाहता है तो स्लाइड्स में प्रोफेसर साहब का फ़ोन नंबर मौजूद है। प्रोफेसर साहब से रब्ता किया जा सकता है और प्रोफेसर साहब से इस हवाले से बात भी की जा सकती है। हम चलते हैं प्रोफेसर साहब की तरफ और इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो मैं आपका बेहद ममनून हूँ कि आपने वक्त इनायत फरमाया। प्रोफेसर साहब, पिछले प्रोग्राम में हम कुरान और साइंस के हवाले से बात कर रहे थे जी, तो उस सिलसिले को वहीं से जोड़ते हैं कि कुरान मजीद एक सदाकत है जी, और साइंस सदाकत के ताक़ुब में रहती है हमेशा। अब ज़ाहिर है कि उस सदाकत के नतीजे में जो चीज़ सामने आएगी वो भी हक़ पर मबनी होगी, हतमियत उसमें होगी, एब्सोल्यूटनेस होगा उसमें, और कोई बात ऐसी नहीं होगी जिस पर शक और तरद्दुद किया जाए। पहली बात तो ये है कि साइंसी नज़रियात और मफरूज़ात जितनी भी थ्योरीज हैं वो सब के सब इंसान के बनाए हुए हैं। जी बिल्कुल, इंसान के बनाए हुए मफरूज़ात हैं, चूँकि उनमें तग़य्युर और तबद्दुल होता रहता है। जैसा कि किसी ज़माने में ज़मीन के साकिन होने का नज़रिया बड़ा हरदलअज़ीज़ हुआ, ज़मीन साकिन है। इसके बाद कुछ अर्सा बाद ज़मीन के मुतहर्रिक होने का नज़रिया आया, तो उसने पहले नज़रिया को मुस्तरद कर दिया। उसकी वजह क्या थी कि इंसानी मफरूज़ा है, ये अल्लाह ताला की तरफ से ये बात नहीं है। तो जब इस बात को परखा गया कि कुरान मजीद जब कहता है कि अफला यतदब्बरून अल-कुरान, अफला यंज़ुरून, अफला याक़िलून, अफला यतफ़क्करून वगैरह वगैरह इस किस्म के, जी बिल्कुल, अफला यशऊरून, तो वो इस बात की गमाद हैं, ये अल्फाज जो हैं कि जहाँ रब ताला के साथ इंसान का ताल्लुक़ जुड़ा हुआ होना चाहिए, उसके साथ साथ कुरान मजीद ये भी तरगीब देता है कि साइंसी उलूम के जो माहिरीन हैं वो कुरान मजीद के हक़ाइक़ और उसके जो बारीकियाँ हैं उनमें डूब कर ऐसे ऐसे हक़ाइक़ सामने ले आएँ कि जैसे कुरान मजीद की हक़ानियत जो है रोज़ रोशन की तरह वाज़ेह हो जाए। इस सिलसिले में मैं अर्ज़ करूँगा मुख्तलिफ़ और अनवा। एक साहब सहाफ़ी थे, वो जी बात चल पड़ी सोशल ईवल पर, माशरती बुराइयों पर। तो मैं बोल पड़ा, मैंने कहा हज़रत ये है कि माशरती बुराइयों को कंट्रोल किया जा सकता है बशर्ते के सहाफ़त हमारी कुरान मजीद के मुताबिक हो। और वो जनाब चमक उठे, सहाफ़त का कुरान से क्या ताल्लुक़? सहाफ़त का कुरान से क्या ताल्लुक़? तो मेरे ज़हन में जो उस वक्त आयात थी, 5-6 आयात मैंने पेश की उनको, तो बड़े हैरान हुए। बच्चे अरबी नहीं जानते थे, कहने नहीं इनका तर्जुमा बताया। मैं इनका तर्जुमा बताता हूँ आपको, कहने लिख के दें, अब मैं जाके इसकी बाकायदा तस्दीक करूँगा। मैंने आयत भी लिखी, तर्जुमा भी लिखा, और कुछ अर्से के बाद उनका जवाब आया कि वाकई आप हक़ पर हैं। और देखिए, ये लोगों को पता ही नहीं है कुरान में है क्या, और इस वजह से ऐसी ऐसी बातें करते हैं कि जैसे लोगों में जो जाहिला हैं उनमें बदज़नी पैदा होती है।
اور ایک صاحب تو یہاں تک معاذ اللہ یہ کہنے لگے کہ قرآن میں کچھ نہیں ہے، مولوی کی بنائی ہوئی وغیرہ وغیرہ، حالانکہ مسلمان تھا وہ، کفری کلمہ کہنے سے باز نہیں آتا۔ اصل میں پروفیسر صاحب یہاں میں چھوٹی سی بات عرض کروں گا، وہ یہ کہ ہم نے اس کتاب کو کتاب تلاوت بنا لی ہے۔ جی جی بالکل، تلاوت پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یہ تو اللہ چونکہ بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے، انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تلاوت پر ہمیں اجر تو دیا ہے، لیکن قرآن کا مقصد کیا ہے؟ قرآن انسان کے لیے ضابطۂ حیات ہے۔ جی پہلی چیز تدبر، جی، اور اس کے بعد عمل۔ جی بالکل، یہ جب تک چیز حاصل نہیں ہوگی، قرآن مجید کی تلاوت کا اپنی جگہ ثواب ہے، وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن جو رب تعالیٰ کا مقصد حقیقی ہے اس تک آدمی نہیں پہنچ سکتا جب تک یہ دو چیزیں حاصل نہ ہوں۔ تو یہ ساری بات ہے اس میں قرآن کے، اور اس پر قرآن کی آیت مجھے یاد آ رہی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ۔ جی جی بالکل بالکل، کہ ہم نے اس قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، جی کوئی ہے کہ سوچے سمجھے؟ جی تو آپ نے اس پر تفکر اور تدبر کیا، تو الحمدللہ آپ نے اس میں سے کتنے گوشے آپ نے نکالے، تو انشاءاللہ ان گوشوں پر بات جاری رہے گی۔ حضرت صاحب، رب تعالیٰ کی توفیق سے سب کچھ ہوتا ہے جی، من آنم کے من دانم، میں کچھ نہیں ہوں، اس کی طرف سے ہوتا ہے۔ جی، ایک صاحب کہنے لگے مجھ سے، ایک شادی کا وہ فنکشن تھا، ایک صاحب نے تعارف کرایا اس کا انسائکلوپیڈیا کا، تقریباً 12 جلدیں اس وقت تک آ چکی تھی۔ جی، وہ بڑے حیرانی تھے اور بڑے طنز کے ساتھ کہنے لگے کہ 14 صدیوں میں کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس کام کے لیے منتخب کیا ہے؟ دیکھیں کتنی عجیب بات ہے۔ میں نے کہا جی آپ بتا دیں، اگر کوئی کام ہوا ہے اس قسم کا مجھے بتا دیں، میں مان جاؤں گا۔ یعنی باتیں کرنے کو کوئی آپ نہیں اس رہتا۔ اپریشیٹ کریں کہ قرآن کے حوالے سے کوئی بندہ کام کرتا ہے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ تو پروفیسر صاحب، اگلے پروگرام میں آپ کس موضوع پر بات کریں گے؟ یہ قرآن مجید میں جو ٹاپکس ہیں انسائکلوپیڈیا میں، جی، مثلاً پہلا ٹاپک اس میں اردو میں جی، جمالیات کا ہے، جمالیات کا۔ جمالیات کا۔ اچھا، کچھ لوگ ہو سکتا ہے اعتراض کریں کہ اول جلد ہے، چونکہ اول تک تقریر ہے آپ کی، تو اس کا عنوان الف سے ہمیں شروع ہونا چاہیے تھا۔ پہلی جلد، اول تقاریر، اول الف سے شروع ہونا چاہیے تھا۔ اس کے لیے جواب یہ ہے کہ چونکہ ترجمہ ہے جی انگریزی کا، تو انگریزی میں جو میں نے لفظ منتخب کیا، پہلا ایستھیٹکس ہے، وہ اس کا ترجمہ جمالیات ہے، اس لیے الف سے شروع نہیں کیا گیا۔ یعنی الفابیٹیکلی اگر کوئی انسائکلوپیڈیا دیکھنا چاہتا ہے قرآنک تو وہ انگلش والا دیکھے گا، انگلش والا دیکھیے، لیکن اردو میں آپ نے چونکہ اس کی ٹرانسلیشن کی ہے اس لیے وہ اس کے حساب سے چلے گی۔ ایستھیٹکس ہے، کیونکہ انگریزی میں آتا تھا پہلا لفظ، اس کا ترجمہ جمالیات بنتا ہے، ٹھیک ہے، اس لیے وہ اس بات کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے کہ اصل حقیقت، اصل بات جو ہے یہ ترجمہ ہے انگریزی کے انسائکلوپیڈیا کا۔ جی پروفیسر صاحب، بہت شکریہ، بڑی مہربانی۔ انشاءاللہ آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا، اور اگلے پروگرام میں ہم جمالیات پر بات کریں گے انشاءاللہ۔ ناظرین اکرام، اسی کے ساتھ افتخار علی گیلانی کو اب اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پروفیسر صاحب آپ کی خدمت میں قرآن مجید کی آیات سے جمالیات پر بات کریں گے۔ اللہ حافظ۔